यार एक होटल सील करवाना। बुकिंग आपको पता है कर ली थी, अब ये कोरोना ने। आप समझे ये मेरा अपना ही है और आप कोई परेशानी नहीं। नहीं पकड़े, ये 50 शादी हाल की, ठीक है ना? क्या है आप? मैं हूँ एस नाज़िमाबाद, असिस्टेंट कमिश्नर नाज़िमाबाद है। वो मुझे देख के ही समझ जाते कि इस अफसर की इतनी पर्सनलिटी नहीं कि इसको इतना दिया जाए। पैसे किस चीज के ले रहे हैं? ये मामले क्या है? गाली दे रहे हो? गाली दे रहा हूँ। क्यों गाली दे रहे हैं आप? अरे मैं मारो कुछ चीज उठा के। मैं क्यों लूंगा? मेरे एक मिनट रिश्वत अरेस्ट कराऊंगा, एक मिनट अभी करें। अपने पावर नहीं अभी करें। अभी तुम्हारे पास खिलाफ केस करूंगा। अभी करें। चीफ सेक्रेटरी सीएम के यहाँ कहूंगा। तो क्या आप आम बेचते हैं? जाहिर सी बात है, तो जितना हुआ उसको वापस रिटर्न तो करेंगे ना मुझे पैसे। पैसे रिटर्न तो करेंगे ना। ये तो अंडरस्टूड बात है। बिल्कुल ठीक बात। ये है नाज़िमाबाद कराची के असिस्टेंट कमिश्नर, खैर अब तो साबिक असिस्टेंट कमिश्नर इश्तियाक अली। सोचिए कि खुदा ने इन्हें कितनी इज्जत से नवाजा था। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के ज़िला वस्ती यानी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के सबसे अहम इलाके नाज़िमाबाद का असिस्टेंट कमिश्नर बना दिया था। लाखों की सरकारी गाड़ियां, कई बावर्दी मुसल्लह मुहाफिज, आलीशान एयर कंडीशन दफ्तर, समाज में इज्जत और एहतराम, किसी का भी कारोबार चलवाने या बंद करवाने का इख्तियार, एक मजिस्ट्रेट से बढ़कर ताकत, सरकारी घर, बच्चों की तालीम, मेडिकल और हर वो चीज जिसका कोई आम इंसान महज ख्वाबों ही में तसव्वुर कर सकता है। इनकी ये लाखों की तनख्वाह और लाखों की मुराद इन्हें एक ऐसी गरीब कौम अपना पेट काट काट कर देती थी जिसका बच्चा बच्चा कर्ज के बोझ तले दबा है, जहां कई घरानों में फाके होते हैं, जहां लड़कियां जहेज ना होने की वजह से शादी हुए बगैर ही बूढ़ी हो जाती हैं, जहां बच्चे कचरे दानों में अपना रिज्क तलाश करते हैं। और ये बेचारी कौम इन आला अफसरान को अपने टैक्स के पैसों के जरिए ये तनख्वाह और मुराआत इसलिए देती है कि ये मुल्क में कानून नाफिज करे, ये अवाम के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए, ये मेरिट पर काम करें ताकि कानून और ज़ाबिते की नज़र में अमीर और गरीब एक ही सफ में खड़े हों। वो गरीब अवाम जो चाय की पत्ती से लेकर माचिस की डिब्बी तक हर चीज पर टैक्स अदा करती है, उसके टैक्स के पैसों से अय्याशी और बादशाही करते इश्तियाक अली जैसे करप्ट अफसरान को न जाने कौन सी हवस और लालच रिश्वत लेने पर मजबूर करती है। आज के सरेआम में आप पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा एक असिस्टेंट कमिश्नर को रिश्वत लेते हुए देखेंगे। यार एक होटल सील करवाना। नहीं पकड़े, ये 50 शादी हाल की, ठीक है ना? और फिर ये भी देखिएगा कि एक सहाफ़ी के तौर पर नहीं, एक पाकिस्तानी के तौर पर जब हमने उनका मुहासबा करना चाहा तो असिस्टेंट कमिश्नरी के जोम में इन साहिब की फिरौनियत का क्या आलम था। मैं कभी नहीं सुनूंगा तुम्हारी बात। क्यों नहीं सुनेंगे मैं भाई? सुनूंगा। मेरे टैक्स के मैं पैसों नहीं से सुनूंगा। तनख्वाह मिलती है आपको। अरे तुमने मेरे यहाँ पे टैक्स के पैसों से जबान को कंट्रोल करके रिश्वत खोर अफसर, एक मिनट रिश्वत खोर कराऊंगा, अफसर। एक मिनट अभी करें, अभी करवाएं। मैं अपने पावर नहीं अभी करें, अभी तुम्हारे पास खिलाफ केस करूंगा। अभी हाई कोर्ट करें, में। करें ना। हाई कोर्ट में केस अभी करूंगा, करें, छोड़ूंगा नहीं। अभी करें। चीफ सेक्रेटरी सीएम के यहाँ कहूंगा। क्या करोगे? ये तुम तरीका। रॉन्ग नंबर मिलाया है तुमने। कराची के इलाके नाज़िमाबाद के असिस्टेंट कमिश्नर इश्तियाक अली, जिसकी जात भी जानबूझकर ना हम लिख रहे हैं और ना ही बता रहे हैं, इसलिए कि इस एक करप्ट अफसर को किसी जात, किसी इलाके या किसी खास जबान के पीछे छुपने का मौका ना मिले। हम इंशाअल्लाह आज के बाद भी यही कोशिश करेंगे कि किसी करप्ट, राशि और बदउन्वान इंसान के नाम के साथ उसकी जात का जिक्र ना किया जाए। यह सोच नाफिज करने के लिए कि जैसे दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं होता, वैसे ही करप्ट इंसान की कोई कौमियत नहीं होती।
اسسٹنٹ کمشنر اشتیاق علی کرپشن کے حوالے سے عظیم شہرت رکھتے تھے۔ موصوف پہلے حیدرآباد میں اسسٹنٹ کمشنر تعینات تھے، جہاں ایک سرکاری تقریب کے لیے ایک بریانی والے سے زبردستی بریانی منگوانے کی ان کی فون ریکارڈنگ منظر عام پر آنے کے بعد انہیں اسسٹنٹ کمشنر حیدرآباد کے عہدے سے ہٹا دیا گیا اور کوئی سزا دینے کی بجائے انہیں انعام کے طور پر اس سے بھی اہم جگہ یعنی کراچی میں تعینات کر دیا گیا۔ ہلو بھائی بات کر رہا ہوں بریانی جہر لمبر سے۔ این جی اوز والے ہوں گے، ان کو کہا تھا 2 دیکھ کے لیے آپ کو لیٹر لیا ہے، اس کو آپ ان سے لے لیں، وہ لیٹر آپ کو دیں گے۔ کل ان کا پروگرام ہے، سیکرٹری کلچر بھی آ رہا ہے، کمشنر صاحب ادھر جی تو آپ پہنچائیں گے، 4 میں سے 400-500 آدمی کھا جائیں گے نا۔ تو یہ کس ٹائم دینی ہے اور کل دینی ہے؟ کل 1 بجے 8 کاؤنسل میں، ان سے پیسے سے کچھ بھی نہیں لینا، باقی ان کو پہنچانا اور خیال بھی کرنا اس کو، ٹھیک ہے۔ ٹیم سریام کی خفیہ ریکارڈنگ میں آپ خود بھی دیکھیں گے اور سنیں گے کہ یہ اپنی کرپشن کے قصے یوں بیان کرتے ہیں جیسے ان کی کرپشن کوئی تمغہ یا ٹرافی ہو، جیسے رشوت خوری کوئی اعزاز کی بات ہو۔ میں اس چیز میں کبھی ڈیمانڈ نہیں کرتا مجھے اتنی چاہیے، جو بھی ملتا ہے میں ٹھیک ہے، مگر یہ ہے کہ وہ مجھے دیکھ کے ہی سمجھ جاتے کہ اس افسر کی اتنی پرسنالٹی نہیں کہ اس کو اتنا دیا جائے۔ اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد کراچی اشتیاق علی کی رشوت خوری اس قدر زبان زد عام تھی کہ ٹیم سریام نے اس کرپٹ اسسٹنٹ کمشنر سے عوام کی جان چھڑوانے کا تہیہ کیا۔ ہمارے ایک نمائندے نے پہلے اس اسسٹنٹ کمشنر کا جاننے والا تلاش کیا، اس سے دوستی کی، پھر آہستہ آہستہ اس کے توسط سے اسسٹنٹ کمشنر تک رسائی حاصل کی تاکہ اسسٹنٹ کمشنر اشتیاق علی کو ہمارے نمائندے پر کوئی شک نہ گزرے۔ اشتیاق علی سے تعلقات بن جانے پر ہمارے نمائندے نے اسے سب سے پہلے ایک ایسا کام کہا جس سے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ سکتی تھیں۔ ہمارے نمائندے نے کرونا وبا کے دوران سخت لاک ڈاؤن کے دنوں میں اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد اشتیاق علی سے ایک شادی ہال میں 3 شادیاں کروانے کی اجازت مانگی، اور اسسٹنٹ کمشنر اشتیاق علی جس کی ذمہ داری تھی کہ وہ اپنے علاقے میں کرونا لاک ڈاؤن کے دوران کسی بھی طرح کی تقریب نہ ہونے دے، کرونا کے خلاف حکومت سندھ بالخصوص چیف منسٹر مراد علی شاہ اور اپنے ساتھی افسران کی کوششوں میں ان کی جنگ کا حصہ بنے، اس بدبخت کرپٹ اسسٹنٹ کمشنر نے 50,000 روپے لے کر شادی ہال میں نہ صرف شادیوں کی 3 تقریبات کی اجازت دے دی بلکہ خود ان تقریبات کی نگرانی کرنے کی ذمہ داری بھی لے لی۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اگر کسی شرارتی دشمن نے ڈپٹی کمشنر کو بھی فون کر کے ان تقریبات کی اطلاع دی تو بھی میں معاملے کو اتنا لٹکاؤں گا کہ آپ لوگوں کا کام نکل جائے گا، یعنی شادی کی تقریب کے اختتام تک میں اپنے اعلیٰ افسران کو بھی الجھائے رکھوں گا۔ کیا ہیں آپ؟ میں ہوں ایس ناظم آباد، اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد ہیں۔ پیسے کس چیز کے لے رہے ہیں؟ گالی دے رہے ہو؟ گالی دے رہا ہوں۔ کیوں گالی دے رہے ہیں آپ؟ ارے میں مارو کچھ چیز اٹھا کے ایک منٹ ابھی کریں، اپنے پاور نہیں چاہتے، ابھی کریں، ابھی تمہارے پاس خلاف کیس کروں گا، ابھی کریں، چیف سیکرٹری سی ایم کے ہاں کہوں گا۔ تو کیا آپ آم بیچتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے، جتنا بھی ہوا اس کو واپس ریٹرن تو کریں گے نا مجھے پیسے۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ ARY نیوز۔ پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔